यही कि मुस्तफा इस कोख से पैदा होता वहां से नूर मुंतकिल होगा इस्माइल का। इशारे में इब्राहिम ने जहन दे दिया, दूसरी शादी कर ली। दूसरी शादी के बाद इब्राहिम आ गए, बेटे कैसे हालात है, इत्तेफाक से इस्माइल नहीं है। कहते हैं अल्लाह का शुक्र है, बड़े अच्छे अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। तो कहते हैं जा इस्माइल से कह देना बेटी कि इस दर को कभी भी ना बदले। अल्लाह अकबर। उसी कोख से इस्माइल का नूर, इस्माइल का नूर हजरत इस्माइल ज़बीउल्लाह की बीवी के शिकम में अतहमा आया। ये नूर आता गया, इसकी नूर की तारीफ भी होती रही। हजरत आदम ने इसकी तारीफ की है, हजरत शीश ने इसकी तारीफ की है, इद्रीस ने इसकी तारीफ की है, ज़करिया ने इसकी तारीफ की है, लूत ने इसकी तारीफ की है। और अगर ये कह दूं पलट कर भेजा ना होगा, आज जो कुछ भी मिला है मुस्तफा के कदमों की बरकत से मिला है। आप कहेंगे क्या मिला है? आदम को खिलकत मिली है, शीश को मार्फत मिली है, रूह को हिकमत मिली है, लूत को हिकमत मिली है, रूह को शुजाअत मिली है, इब्राहिम को खुल्लत मिली है, इस्माइल को ज़बात मिली है, इसहाक को रज़ा मिली है, हज़रत सुलेमान को हिकमत मिली है, हज़रत यूसुफ को जमाल और हज़रत यूनुस को जो कमाल मिला है, हज़रत मूसा को जो जमाल मिला है, हज़रत ईसा को जो सिफ़त मिला है। इसी नूर की वजह से है। मतलब ये है कि नूर मुस्तफ़ा की वजह से खलकत मिल गई है, शफ़क़त मिल गई है, तबारक व तआला के नूर की वजह से मार्फत मिल गई है, रिफ़त मिल गई है, नूरानियत मिल गई है, हिकमत मिल गई है, बादशाहियत मिल गई है, हुकूमत मिल गई है, ज़ौक़ मिल गया है, रक़बा मिल गया है। अंबिया मुरसलीन आते रहे, तमाम को कुछ न कुछ मिलता रहा। बल्कि आला हज़रत की वजह जब हदीस से रसूल पर पड़ती है तो बरेली में रहकर ये फैसला करते हैं अर्श हक़ है, मसनद है, रिफ़ात रसूलुल्लाह की, इज़्ज़त रसूलुल्लाह की, आब रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, बत्तिये को नेमत रसूलुल्लाह की, और रज़ा खुद साहिब है, कुरान है, मत्ता है रसूल, तुझसे कब मुमकिन है फिर बिदअत रसूलुल्लाह। के साथ सुनना, तमाम को कुछ न कुछ मिलता रहा। ये नूर आ गया मुस्तफा जान रहमत अब याद रखा अब्दुल्ला के बाद हज़रत आमिना की शिकम में आया। लेकिन शिकम में आने का तरीका याद रखना। और मेरे प्यारे जरा पता है हुए है, दुनिया बड़ी है, दुनिया दौलत है, दुनिया शान शोहरत है। मुस्तफा को कह देते हैं मुस्तफा गरीब है। कसम खुदा की मेरा नबी गरीब है, अल्लाह अकबर मेरा नबी गरीब है। लोग कह देते हैं, बहकाते हैं, मैं कहता हूँ मेरा नबी गरीब है। अरे मेरा नबी तो वो है खाली हाथों में जन्नत की दौलत वास है, बल्कि मुस्कान शरीफ की और तुलसी शरीफ की हदीस पाक है। अल्लाह ने कायनात के खजानों की चाबियां अल्लाह ने नबी के कदमों में रखी, आपकी हथेली पर रखी है। अब बताइए आप ही फैसला कर दीजिए, मुस्तफा आम इंसान से भी है। बल्कि मैं कहता हूँ आप दोगे भी तो क्या दोगे? पैसा दोगे, मगर मेरा नबी है, देता भी है, दुआ भी देता है और बोलता है मंगता तो हो, मंगता शाहू जिसको मेरे सरकार से टुकड़ा न मिला हो, आता है फकीरों पे कुछ प्यार ऐसा खुद वही देखा भला हो। और आपने सुना होगा एक जमाने में एक बादशाह हुआ है जिसका नाम आपने बड़ा ज़ौक़ और शौक से आप सुनते रहते हैं वाक़िया। जानते मोहतरम हज़रात, हज़रत इमाम हुसैन के दौर में उसका पोता हुआ। पोते ने कहा मेरा दादा बड़ा दयालु था। कहा क्या दयालु था? अना बड़ा बांटता था। कितना दाना बांटता था? कहा कितने दरवाजे थे बांटने के? 8। एक पे से आता, दूसरे पे वही फकीर आता, फिर भी दे देता, तीसरे पे आता, फिर भी दे देता। मतलब ये एक फकीर एक घर आता है तो हम कह देते हैं अभी तो दिया है, लेकिन मेरा दादा नहीं कहता था। हुसैन कहते हैं कि तू तनकीद मेरे नाना पर तो नहीं करना, अरे सुन ले अगर कर रहा है। मेरे नबी गरीब नहीं थे, कसम खुदा की सुन ले। हुसैन कहते हैं अबे सुन, तेरा दादा देता है तो बाबा लौट के आने की जरूरत पड़ती है, मगर जिसे मेरा नाना एक बात दे दे जिंदगी खत्म हो जाती है। सुभान अल्लाह। फैसला कीजिए कौन ज्यादा दयालु है? मुस्तफा गरीब नहीं थे, कसम खुदा की मेरा नबी तो अमीर है। कौन गरीब बताता है? मैं कहता हूँ मुस्तफा तो अमीर है, दौलतमंद है, शोहरत वाले हैं, इज्जत वाले हैं। और गरीब चीज क्या है? गरीब है क्या चीज? अल्लाह ने अगर जबान को थूक भी दिया है, कुछ ना दिया, तब भी अल्लाह का करम है, अमीर है। सुभान अल्लाह। सुभान के थूक न होता ये जबान चलना बंद हो जाती, सूख कर कांटा बन जाए। अब मोहतरम हज़रात सुनिए, आज क्या देता है नौजवान बड़ी आसानी से। हम तो सुनते रहते हैं कि दौलतमंद है, शोहरत वाले, दुनिया बड़ी है। मैं कहता हूँ कितनी बड़ी
یہ دنیا بڑی ہے، دنیا کے اندر بے شمار دیش بھی ہے اور دیشوں کے اندر بے شمار شہر بھی ہے، شہروں کے اندر تعلق بھی ہے، قصبے بھی ہے، مگر جانتا ہے جہاں تک بات مصطفیٰ کی ہے تو دنیا بڑی ہی نہیں، میں یہ غلام رسول ہو کر یہ فکر دیتا ہوں، کون کہتا ہے یہ دنیا بڑی ہے، یہ دنیا میرے نبی کے قدموں میں بڑی ہے۔ اب یہ نور محترم حضرات، حضرت آمنہ کے آغوش میں آیا، آمنہ کے آغوش میں آیا، خواب میں آ کر کے بتایا اے آمنہ مبارک ہو تجھے اللہ نے بیٹا عطا فرمایا، بیٹا عطا فرمایا ہے، اور محترم حضرات مبارک ہو آمنہ تجھے جو بیٹا دیا ہے یہ سید الانبیاء دیا ہے، یہاں تک نہیں بلکہ آخری خواب میں آ کے بیان ہوتا ہے اے آمنہ مبارک ہو تیری گود میں بیٹا آ رہا ہے، پھر کہا جاتا ہے آمنہ مبارک ہو تیری گود میں سارا جہاں آ رہا ہے۔ میرا نبی پیدا ہو گیا، بتائیے ایمانداری کے ساتھ تیزی کے ساتھ، بچہ پیدا ہوتا ہے سرما لگا ہوا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ نہیں ہوتا ہے۔ میرا تیرا نبی پیدا ہوا سرما لگا ہوا ہے، سبحان اللہ۔ میرا تیرا نبی پیدا ہوا، بتائیے تیل لگا ہوا ہو کہ نہیں ہوتا؟ میرا تیرا نبی پیدا ہوا، تیل لگا ہوا ہے، سبحان اللہ۔ میرا تیرا نبی پیدا ہوا، قسم خدا کی بال مبارک ہے، تیرا میرا نبی پیدا ہوا تو جان سے مصطفیٰ بول رہے ہیں، پاک پیدا کیے گئے ہیں، اور آقا کریم نے کس کی گود میں پلے؟ حضرت آمنہ کی گود میں آئے۔ آمنہ کون ہے؟ سلامتی کا گہوارہ، کس کے گود میں گئے؟ حضرت حلیمہ کا، جس کے پاس حدتوں کا باب ہے، بچپن ہی میں میرے نبی کو آمنہ کی سلامتی، حضرت حلیمہ کا آغوش ملا۔ لوگ کہتے ہیں حدت ملی، میں کہتا ہوں حدت چیز کیا ہے؟ ارے انہیں حدت نبی کے قدموں کی برکت سے ملی تھی۔ کیسے؟ تو سنو میرا نبی جب پیدا ہوا تو نبی کو کا تھوک جس نے پی لیا تھا، اللہ نے بڑے ہو کر تمام کو نبی کا صحابی بنا دیا تھا۔ تھوک کی طاقت کا عالم یہ تھا کہ میرا نبی کا تھوک اگر خالی کنواں میں پڑتا تو میٹھا ہو جاتا، اگر محترم حضرات کنویں میں پانی نہیں ہوتا، تھوک کی برکت سے پانی ہو جاتا ہے، دادا کی آنکھ نکل جاتی، تھوک کی برکت سے ٹھیک ہوتی ہے، کسی کی پنڈلی ٹوٹ جاتی، تھوک کی برکت سے ٹھیک ہوتی ہے۔ کوئی محترم حضرات مطلب یہ ہے نبی کا تھوک ایک ہے، کسی کی آنکھ ٹھیک کر رہا ہے، کسی کی زبان ٹھیک کر رہا ہے، کسی کی پنڈلی صحیح کر رہا ہے، تھوک ایک ہے مگر جانتے ہیں طریقہ دیکھیے، عالم یہ ہے، رحمتوں کا عالم دیکھیے، پھر دیکھیے گا جب یہی تھوک مبارکہ حضرت علی خیبر کے مقام پہ چاشومے کے لیے لیا تو ان کی چاشومے زخم کو ٹھیک کر دیا، اور یہی تھوک ابن خلق پر پڑا تو اسے ختم کر دیا۔ سبحان اللہ۔ تھوک ایک ہے، فرمان الگ الگ ہے، یہ کس نے دیا ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحفہ دیا۔ نبی پیدا ہوئے، امت کو یاد کیا، اس سے پہلے خدا کو یاد کیا، بس رب نے فیصلہ کر دیا آج نماز تم پڑھتے ہو، آخری جملے یاد رکھنا، آج نماز تم پڑھتے ہو، نماز قبول ہے کہ نہیں، روزہ قبول ہے کہ نہیں، ایام قبول ہے کہ نہیں، یہ پتہ نہیں ہے کس کو، اگر فقہ فرماتے ہیں نماز میں قیام کر لیا، رکوع کر لیا ہے، سجود کر لیا ہے، آیتہ کر لیا ہے، قنوت رسول کر لیا ہے، نبی کی برکت سے ہمیں پتہ نہیں، قیام کے بعد کا پتہ نہیں، قنوت رسول کا پتہ نہیں، رکوع کا پتہ نہیں، سجود کا پتہ نہیں، مگر فقہ فرماتے ہیں جب فقہ کرام فرماتے ہیں زمانے اول کے تمام افراد کو لے کر کے دنیا والوں کو پیغام دیتے ہیں اگر نماز پڑھ کر تمہیں تو پتہ نہ ہو کہ میری نماز قبول ہے تو فقہ احناف نے یہ فتویٰ دے دیا نماز میں قیام کے بعد، رکوع کے بعد، سجود کے بعد، آیتیں کے بعد، قنوت رسول کے بعد اگر مصطفیٰ پر